मेरे साथ मौजूद हैं आज डॉक्टर जुनेद अहमद साहब जो यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब के प्रोफेसर हैं। जब यूनिवर्सिटी से आते हैं उसके बाद कबाब घर इनका होटल है वो ये चला रहे हैं। तो मेरा मोटिव ये था कि हम एक ऐसा वेंचर शुरू करें जिससे बहुत सारे लोगों को रोज़गार भी मिल जाए और रोज़गार के साथ साथ जो है उसमें हम जो हमारे इस्लामी उसूल तिजारत हैं दयानतदारी का फ़रोग़ जो है ना वो बाज़ारों में किया जाए। NA न्यूज़ की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी हर आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान हाफिज़ खुर्रम शहज़ाद और आप देख रहे हैं NA न्यूज़। मेरे साथ मौजूद हैं आज डॉक्टर जुनेद अहमद साहब जो यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब के प्रोफेसर हैं। PhD इन्होंने कर रखी है, लेकिन जब यूनिवर्सिटी से आते हैं उसके बाद आप देख सकते हैं कबाब घर इनका होटल है वो ये चला रहे हैं। तो प्रोफेसर साहब लाखों की तनख्वाह लेती हैं, तो उसके बाद होटल चलाने की ये जो ज़रूरत है ये क्यों महसूस हुई उन्हें, आज डॉक्टर साहब से जानते हैं। ये कोई इस सेंस में नहीं है कि कोई माशी तंगी की वजह से मुझे आना पड़ा है। आजकल यही होता है ना जी कि PhD किया है जी, काम नहीं मिल रहा था तो हमने ये स्टार्ट किया। आई एम वेरी मच सेटिस्फाइड और काफ़ी अच्छा है सिलसिला मेरा उधर, लेकिन वो मेरी अपनी सिक्योरिटी या पर्सनल सिक्योरिटी या फाइनेंशियल सिक्योरनेस का जो है ना वो है, मैं सिक्योर्ड हूँ। लेकिन इससे आगे बढ़ के अगर आप सोचें तो फिर आप इर्द गिर्द जब देखते हैं तो आपको इर्द गिर्द जो माशी प्रॉब्लम्स हैं लोगों के वो भी नज़र आते हैं। अब उसमें आप दो काम कर सकते हैं, या तो आप उनको लेक्चर देते रहें कि ये करें वो करें, या प्रैक्टिकली आके करके दिखाएं। तो मेरा मोटिव ये था कि हम एक ऐसा वेंचर शुरू करें जिससे बहुत सारे लोगों को रोज़गार भी मिल जाए और रोज़गार के साथ साथ जो है उसमें हम जो हमारे इस्लामी उसूल तिजारत हैं जिनको हम दयानत कहते हैं, तो उस दयानतदारी का फ़रोग़ जो है ना वो बाज़ारों में किया जाए। और लोग भी होंगे शायद कर रहे होंगे हर जगह पे, तो इस तरह हम चाह रहे थे कि हम जो है ना एक स्टार्टअप्स ऐसे लें। फिर स्टूडेंट्स के हवाले से देखा जाए तो स्टूडेंट आजकल बड़े रिलक्टेंट होते हैं कि यार काम छोटा है, हमने ये किया हुआ है और हम जॉब की तलाश करना चाह रहे हैं, वाइट कॉलर जॉब होनी चाहिए, लेकिन वो एक बहुत एक ऐसी चीज़ वो छोड़ जाते हैं जिससे आगे वो पता नहीं कितने लोगों को जो है रोज़गार दे सकते हैं। लेकिन स्टूडेंट्स को मैं हमेशा ये कहता हूँ कि नौकरी के बारे में जब भी हम कहते हैं ना, हम कहते हैं तनख्वाह बढ़ती है, और जब हम कहते हैं कि कारोबार, तो उसके जवाब में लोग कहते हैं कारोबार फैल गया। तो फैलने और बढ़ने में बड़ा फ़र्क है। तो मैं ये चाहता था कि स्टूडेंट इस चीज़ को देख के तो मोटिवेट हों और कहें कि मोटिवेट करना चाह रहे थे, कि रॉयल मॉडल बनना चाह रहे थे। दूसरा आपका ये था कि एक ऐसा सेटअप लाया जाए जिसमें लोगों को रोज़गार भी मिले और एक रॉयल मॉडल स्टूडेंट के लिए हो कि हम डिग्री के साथ साथ हम ये भी कर सकते हैं, हमारे प्रोफेसर भी कर रहे हैं। बिल्कुल, तालीम आपको सिखाती है ना, तालीम आपको क्या सिखाती है, क्या तालीम आपको ये तो नहीं सिखाती कि आप अपना आप सिक्योर करें। तालीम का मकसद ये होता है कि आप ये आगे ही हासिल करें कि इंसानियत और या इंसान जो लोग इर्द गिर्द रह रहे हैं वो हमारी फैमिली हैं। अगर उनको प्रॉब्लम्स हो रहे हैं तो उन प्रॉब्लम्स को जो है हम जिस हद तक जाके प्रैक्टिकली सॉल्व कर सकें वो आएँ। तो इसलिए ये एक छोटा सा एक एफ़र्ट है। देखें अल्लाह ताला इस एफ़र्ट को कहाँ ले जाता है। इस एफ़र्ट से कितने ऐसे अफराद हैं जिनको रोज़गार मिला है। उसके बाद आप बता रहे हैं कि वेल सेटल भी हैं, इसकी ज़रूरत नहीं थी आपने कि रोल मॉडल के लिए ये पेश किया। तो जो आपकी जो फैमिली है, जो ख़ानदान है, उनमें से आपने कितने अफराद की जो मदद की और कितने स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो आपके इस काम से जो मोटिवेट हुए हैं? मदद इस वक्त जो है ना मेरे पास 10 लोग काम कर रहे हैं। पहले स्टार्ट में मैं अकेला था, साथ एक आध और बंदा था, वो हमारा वर्कर था। फिर ये ग्रो किया, थोड़ा सा काम तेज़ हुआ तो हमने इसको एक्सपेंड किया। तो 10 लोग तो इस वक्त काम कर रहे हैं, यानी 10 फैमिलीज़ इस वक्त सपोर्ट कर रहा है ये एक छोटा सा यूनिट। तो उसके अलावा जो है स्टूडेंट्स 2-3 मुझे ऐसे मिले हैं जिन्होंने कहा जी कि हमने इसके बाद काम स्टार्ट किया है, जो ये हमें जो है ना वो मोटिवेशन मिली तो हमने भी शुरू कर दिया। तो ऐसा यानी कि अब कुछ स्टूडेंट्स इक्का दुक्का ही सुनने में आए कि जो पहले हेजिटेट कर रहे थे तो इसके बाद उन्होंने किया। तो ये है कि एक अभी क्योंकि 1 साल हुआ है हमें, तो और भी स्टूडेंट्स आते हैं, मशवरे भी करते हैं ये कैसे करना चाहिए सर, क्या करना चाहिए। तो मैं उन्हें कहता हूँ कि बस एक परचम है जिसको ईमानदारी का परचम कहते हैं, उसको बस थामना है आपने, और काम जो भी करेंगे उसमें अल्लाह आपको कामयाब करेगा। तो आपने ईमानदारी की बात की, कुछ रेस्टोरेंट्स हमने अपने ऐसे देखे हैं जो कह रहे हैं कि जो जली चीज़ें हैं या 2 नंबर चीज़ें अपनी जो प्रॉफिट है वो बढ़ाने के लिए वो इस्तेमाल करते हैं। आपने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि जो तालीम है आपको वो दयानतदारी आपको सिखाती है। तो जब आप दयानतदारी से काम करते हैं तो प्रॉफिट
بالکل حاصل ہوتا ہے؟ جی سچائی جو ہوتی ہے نا وہ ایک وقت آتا ہے، سچائی جب گونجتی ہے سچائی، تو سٹارٹ میں ڈیفینیٹلی جب آپ مٹیریل کی کاسٹ ہائی رکھیں گے، ویجز بڑی پراپر دیں گے اور بڑی اچھی ویجز دیں گے تو پروفٹ کی طرف آہستہ آہستہ ہی بندہ آتا ہے۔ تو میں اس وقت یہ ہے کہ میں سیٹسفائی صرف اس بات پہ ہوتا ہوں کہ میرے جو ورکرز ہیں ان کو اچھا مل رہا ہے، ویجز مل رہی ہیں، پلس ہم منتھلی بونس بھی دیتے ہیں ان کو، تو مجھے کچھ بھی نہ بچے تو میں سیٹسفائیڈ رہتا ہوں۔ تو اس وقت ہم تقریباً بریک ایون پہ ہیں 1 سال کے بعد، لیکن یہ ہے کہ جو چیز میں گھر میں ہم یوز کرتے ہیں وہی میں ادھر شاپ پہ یوز کرتا ہوں۔ ہم نے کبھی یہ نہیں کیا کہ ادھر چیز ہے کہ ہوم میڈ سبزی گھر سے آپ کی سبزیاں بنا کے لا رہے ہیں؟ ایک سبزی ہوم میڈ ہے جی، اس میں ذرا یہ ہے کہ گھر والوں کو میں نے پارٹیسپیٹ کیا کہ آپ بھی ذرا آئیں تھوڑا سا، کیونکہ اسٹوڈنٹس میرے کافی ہیں جو ہاسٹلائڈ ہیں، گھر سے باہر ہوتے ہیں، تو میں خود بھی ہاسٹلائڈ رہا ہوں کافی عرصے، تو بڑی طلب ہوتی ہے گھر کے کھانے کی، تو ہم ایک سبزی ضرور بناتے ہیں تاکہ جو باہر کے لوگ ہیں وہ ایک اچھا کھانا سبزی کھانا چاہیں تو اچھی مل جائے۔ باقی تو ہمارے پاس پروڈکٹس ہیں دوسری، وہ پھر اور کیا کیا پروڈکٹس ہیں آپ؟ اور ہمارے پاس یہ ٹریڈیشنل توا دال ہوتی ہے لاہور کی، وہ ہے، اور انڈا ٹکی ہوتی ہے، پھر چکن کا قیمہ، بیف قیمہ، چپلی کباب سے ہم نے سٹارٹ لیا تھا، اور وہ بہت اچھے میٹ کا ہم بناتے ہیں، یعنی آپ کھائیں گے تو آپ کو صحت فیل ہوتی ہے اس سے، یعنی کہ ایسا نہیں لگتا کہ آپ نے کچھ سینے میں جلن یا کچھ ایسا نہیں ہوتا ہے۔ اچھا، اسٹوڈنٹ تو موٹیویٹ ہوئے ہیں، جو آپ کے کولیگز ہیں، جو پروفیسرز ہیں، وہ کتنے انہوں نے اپریشیٹ کیا؟ بہت اپریشیٹ کیا، انہوں نے کہا کہ ہم لوگ صرف منصوبے بناتے رہتے تھے اور آپ نے جمپ لگا دیا، اور وہ میری بڑی ہیلپ کرتے ہیں ان سینس۔ سٹارٹ میں تو انہوں نے بہت ہیلپ کی کہ وہ 3-3 4-4 مل کے آ جاتے تھے کہ سیل بڑھیں اس کی، تو وہ کہتے تھے کہ ہم آپ کو جو ہے نا وہ ناکام ہوتا نہیں دیکھنا چاہتے، کیونکہ ہماری کمیونٹی میں سے بہت کم لوگ یہ ڈیئر سٹیپ لیتے ہیں۔ مجھے نہیں لگتا کہ میں نے کوئی ڈیئر سٹیپ لیا، لیکن لوگ کہتے ہیں کہ بڑا دلیرانہ سٹیپ لیا آپ نے، تو بہرحال وہ اپریشیشن بڑی کر۔ سب بچے کیا کرتے ہیں؟ کیا کہنا کیا ہے، بس ہنستے ہیں کہ بابا جی آپ یہ کیا شروع کر دیا آپ نے۔ وہ جب سٹارٹ میں چپلی کباب کی ریسیپی پہ خود ریسرچ کرتا تھا تو گھر میں عموماً بناتا بیٹھ جانا ہر سنڈے کو، تو ابھی تو یعنی وہ چھوٹے ہیں، کلاس 6 میں ہے بڑا، تو بہرحال ان کو ابھی اتنا نہیں ہے، بہرحال وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ کر رہے ہیں، تھوڑا بڑے ہوں گے تو پھر سمجھ آئے گی کہ ایک آبجیکٹو بیس کام کر رہے تھے یا کوئی محنت کر رہے تھے کسی مقصد کے لیے۔ وہ جو ڈگری حاصل کرتے ہیں، ہاتھ میں لیے پھرتے ہیں، نوکری نہیں ملتی انہیں کیا میسیج دیں گے آپ؟ دیکھیں، جو بہادر ہوتا ہے نا اس کے لیے میدان ہوتا ہے، اور اس بہادر کو میدان سجانا ہوتا ہے۔ بزدل بندہ جو ہوتا ہے نا وہ یہ کہتا ہے یار میرے پاس ڈگری ہے، نوکری نہیں ہے۔ بہادر کہتا ہے ڈگری ہے، شکر الحمدللہ، اور وہ نکل پڑتا ہے کسی میدان، اپنا ایک میدان بنانے میں، اپنی ایک آسمان بنانے میں۔ تو ان کو میں یہی کہوں گا کہ اللہ نے یہ لاہور کو جنگل تو نہیں ہے، لاہور جنگل نہیں ہے، بہت بڑا شہر ہے۔ آپ کوئی بھی آج کل تو بہت جو ہے وہ یوٹیوب کے اوپر ہر جگہ پہ چیزیں موجود ہیں، آپ کوئی ایک ایسی چیز دیکھیں جو آپ کے ارد گرد میں نہیں ہے، یا ہے بھی صحیح۔ دیکھیں اس وقت سب سے بڑا جو بزنس کا اپرچونٹی ہے وہ یہ ہے کہ ایمانداری بازاروں میں نہیں ہے۔ آپ نے ایمانداری کو رائج کرنا ہے، آپ آٹومیٹکلی اوپر چلے جائیں گے۔ تو کوئی ایک چیز لیں، کھانے کی لیں، کوئی کرافٹ نہ لیں، کوئی اپنی سوچے تو صحیح، آپ کے اندر اللہ نے کوئی اور ایبلٹی بھی تو رکھی ہوگی، اس ایبلٹی کو یوز کریں، اور یوز کر کے تو آپ آ جائیں، میدان میں آئیں۔ تو میدانوں سے نہیں گھبرانا، یہ نہیں ہے کہ وہ اب ڈگری مل گئی ہے تو نوکری نہیں مل رہی، فلاں نہیں ہو رہا، تو نہیں مل رہی تو نوکری تمہیں ہو سکتا ہے اللہ نے پیدا کی ہو نوکریاں دینے کے لیے، آپ نوکری لینے کے پیچھے پڑ گئے ہیں۔ تو میں تو ان کو یہی کہتا ہوں کہ دلیر اور بہادر جو نوجوان ہے، اور نوجوان ہی ہوتا ہے نا جو سوسائٹی کو چینج کرتا ہے، تو یہ چینج اسی طرح ہوگا کہ آپ پریکٹیکل ورک کریں کوئی بھی، اور پھر اس میں ایمانداری رکھیں، لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنا یہ آبجیکٹیو میں رکھیں۔ یہ نہیں ہے کہ آپ نے آ کے پیسہ بنانا ہے۔ اسلامی معیشت کا جو بنیادی اصول ہے نا وہ ہے کہ اس میں اثار اور قربانی ہوتی ہے، تو اس اپنی معیشت میں لوگوں کو، کمزور لوگوں کو، ان کی پروٹیکشن کریں، اللہ آپ کی پروٹیکشن بھی کرے گا، مدد بھی کرے گا۔ جی ڈاکٹر صاحب کی آپ نے گفتگو سنی، بہت ہی اچھا انہوں نے لاسٹ میں میسیج کیا۔ آج کا پروگرام آپ کو کیسا لگا؟ کمنٹس میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان حافظ خرم شہزاد کو دیجیے گا اجازت، اللہ نگہبان۔